तो वैसे ना मैं तुहाडे कोलों पुछना वा, आराम नाल बोल के मैनू जवाब दिओ। सिर्फ एक काम कर लो, सारे मसले हल हो जाएंगे, यानी नमाज ठीक करो। नमाज नाल जान नालों ज़्यादा प्यार। एक ही गल आ, बंदा 500 के नोट की खातर नमाज ही छड्ड देवे, दुकान ते बैठा रहे, सुता रहे, नींद आई नमाज गई, गाहक आया नमाज गई, फिर जिंदगी का नूर नहीं लभदा। नमाज नूं जान नालों ज़्यादा अजीज जानो, माल नालों ज़्यादा अजीज जानो। अच्छा मैं तुहानूं ये गल दसी है कि बंदे दा नमाज च दिल लग जाए, नमाज च बंदा रोवे, नमाज बंदा तन्हाई दी सोहनी पढ़े, शैतान नाकाम हो जाता है, यहूदी नाकाम हो जाता है, सारे मसले हल हो जाते हैं। जरा मेरे वाल वेख के मैनूं ईमानदारी नाल दसो, हाँ तुसीं मेरी गल नाल इत्तेफाक करदे हो? अद्धे बोले हो, करदे हो? नमाज वाल मेहनत करो, बस यह पहली खराबी है। और अल्लाह पाक ने की फरमाया, आवाज़ थोड़ी जी बेटा हल्की करे, सुनो अल्लाह दी पाक कलाम। अल्लाह फरमा रहे ने, ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर दियो, सुनो लोगो सिर्फ एक काम कर लो, अल्लाह जिंदगी के तमाम मसाइल हल कर देगा। ओ मेरे वीर, ना क्या कर अमरीका ने आ किया, अमरीका ने आ किया, अमरीका ने आ किया, ना ना अपना बेड़ा गर्क तो आप किया है। नमाज़ां छड्ड के बेड़ा गर्क किया है, नमाज़ां तू सही नहीं पढ़ियां ते अपना बेड़ा गर्क किया है। कुछ नहीं किया अमरीका ने, एवं अमरीका अमरीका करके अपना पल्ला ना झाड़िया कर। सुनो रब दा कुरान की कह रहा है, फरमाया इन्नल इंसान खुलिका हलूआ इज़ा मस्सहु शर्रु जज़ूआ व इज़ा मस्सहुल खैरु मनूआ इल्लल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून। रब दा कुरान कह रहा है, इंसान, तर्जमा सुनियो, इंसान बड़े कच्चे दिल दा मालक है, इंसान बड़ा थोड़ दिल है, इंसान बड़ा जल्दबाज है, इंसान बड़ा जजा फजा करदा है, बड़े गिले शिकवे करदा है। अल्लाह फरमांदे ने इंसान बड़ी निशुक्री करदा है, तवज्जो तवज्जो, इंसान बड़ी बेसब्री करदा है। अल्लाह फरमांदे ने थोड़ा जिहा दुख आ जाए तो इंसान मेरे नाल गद्दारी करदा है, मेरे नाल बेवफाई करदा है, मेरे खिलाफ गल्लां करनियां शुरू कर दिंदा है, मेरा दर छड्ड के ते दर दर ते धक्के खांदा है। अल्लाह फरमाते ने इंसान बड़े जजा फजा करता है, शुक्री बेसब्री करता है। इल्लल मुसल्लीन, पर अल्लाह फरमाते ने मेरे नमाजी बंदे इस तरह नहीं करते, मेरे नमाजी बंदे बेसब्रियां नहीं करते, मेरे नमाजी बंदे ने शुक्रिया नहीं करते, मेरे नमाजी बंदे अजमैशां दी चक्की च पिसदे रहिंदे ने, पर नमाज उन्होंने सबर भी देंदी है, नमाज उन्होंने शुक्र भी देंदी है, नमाज उन्होंने हौसला भी देंदी है। गुजरात दे बासियों, मैं बड़े बड़े प्यारे नमाजी बुजुर्ग देखे, अल्लाह जानदा सारी जिंदगी बीमारी नाल घुलदे रहे ने, सारी जिंदगी महरूमी नाल घुलदे रहे ने, रब ने पुत नहीं दिता, धीआं दित्तियां ने, धीआं दे दुख बर्दाश्त करते रहे ने, पर नमाज ने उन्होंने हौसला भी दिता है, नमाज ने उन्होंने सबर भी दिता है। नमाज दा लोगो ज़बान ते असर जे, नमाज दा कारोबार ते असर जे। नबी पाक ने फरमाया ओदा माल भी बर्बाद हो गया, ओदी औलाद भी बर्बाद हो गई जेड़ा असर दी नमाज नहीं पढ़दा। नमाज दा तुहाडी शख्सियत ते बड़ा गहरा असर है। फरमाया जेड़ा नमाजी बंदा मेरे गिले शिकवे नहीं करदा, मेरे खिलाफ गल्लां नहीं करदा, मेरा दर नहीं छड़दा, मेरे नाल बेवफाई नहीं करदा। अल्लाह केड़े नमाजियां दी गल कर रहे जे? फरमाया अल्लाज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून, जेड़े अपनियां नमाज़ां ते हमेशगी करते हैं, अपनियां अगे फरमाया युहाफिज़ून, एक जगह फरमाया खाशिऊन, जेड़े निठ के नमाज पढ़ते हैं, विच के नमाज पढ़ते हैं, अपनी तबीयत नमाज च हौली करते हैं। यार जे रोना ना आवे तो रोन वाला मूँह ही बना लिया करो, तो सब बेड़ा गर्क होए इस मोबाइल का, 38 दे बिल्लां बजदियां ने, बंद करके आ किते दी क़यामत आ चले। रब नाल गल्लां करें तो इस तरह दीयां गफलतां ना करया कर। हज़रात सिर्फ 3 हदीसां सुन लो तो मैं अपनी बात खत्म करा। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सामने एक बंदे ने 3 वारी नमाज पढ़ी। यार है तो कोई तरीका नहीं, मैं हदीस सुनावां तुसीं सुन लो, मैं सुना के कहां मेरी ड्यूटी खत्म, तुसीं सुन के कहो साडी ड्यूटी खत्म नहीं। इन्हां चीज़ां नूं महसूस करिया करो, इहो जिहियां गल्लां सुन के बेदार होया करो। एक बंदे ने नबी पाक दे सामने 3 वारी नमाज पढ़ी, उच्ची बोलो कितनी वारी?
تے نبی پاک نے 3 واری آکھیا ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جا جا کے نماز پڑھ، تو نماز پڑھی نہیں، حالانکہ انہیں وضو کیتا ہے، قیام کیتا ہے، رکوع کیتا ہے، اونچی بولو سجدہ، پر آپ نے فرمایا تو نماز پڑھی نہیں۔ 3 واری پڑھ کے جدوں جان لگا تے نبی پاک نے فرمایا پھر پڑھ، تو نہیں پڑھی۔ کہنے لگا اللہ دے نبی میں ادے نالوں بہتر نماز نہیں پڑھ سکدا، مینوں دسو بہتر نماز۔ او یار کوئی بندہ اصلاح کرے او تحمل نال دی گل سنیا کرو، جیڑا اصلاح کرے او دے گریباں نوں نہیں آئیدا۔ نبی پاک نے 3 واری روکیا ٹوکیا، صحابی آندے نے اللہ دے نبی میں انہوں بہتر نہیں پڑھ سکدا، مینوں دس دیو نماز کیویں پڑھنی ہے۔ آپ نے فرمایا اللہ اکبر کہہ کے قیام کریا کر تے سورۃ الفاتحہ پڑھیا کر، تسلی نال قیام کریا کر، تسلی نال رکوع کریا کر، رکوع تو اٹھ کے ٹھا کر کے سجدے نہ جایا کر، حتی تعدل قائما، رکوع تو اٹھ کے اعتدال دے نال کھڑا ہویا کر، ربنا ولک الحمد ملا السماوات والارض وملا ما بینہما وملا ما شئت من شیء بعد، یا ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا۔ اے دعا وغیرہ پڑھی دی نا، رکوع تو اٹھ کے فرمایا ہے پڑھ کے پھر سجدے جایا کر، اعتدال نال سجدہ کریا کر، پھر 2 سجدیاں دے درمیان بیا کر دعا پڑھنی ہے، پھر دوسرا سجدہ کر کے فوراً نہ اٹھیا کر، بہ کے اٹھیا کر۔ نبی پاک نے فرمایا تیری نماز اندر اعتدال نہیں، تیری نماز اندر ٹھہراؤ نہیں، تیری نماز اندر تسلی تے اطمینان نہیں، تے جس نماز اندر ٹھہراؤ نہیں وہ سرے تو نماز ہی نہیں۔ یار یہ عجیب گل ہے کہ 4 رکعت نماز اسی 3.5 منٹاں کھڑکا کے پڑھا مارنے، اللہ جاندا کئیاں مسیتاں تے نماز پڑھو او یہو جی گل کرے تے ایتھے نا وہابی سنی دیوبندی یہو جے جھگڑے کیوں پا لیندے ہو؟ نماز سارے ادھر بھی کسی نوں اختلاف ہے کہ نماز ٹھہر ٹھہر کے پڑھنی ہے، آرام نہ پڑھنی ہے، نٹھ کے پڑھنی ہے، رب دی بارگاہ چ اسی کھڑے ہاں۔ اور میرے پیارے بھائیو کادیاں کالیاں اینا کالیاں بیڑا گرک کر دیتا ہے۔ اے ورکشاپاں سن مسجداں، اے روحانی ورکشاپاں سن، یار کار جائے نا ورکشاپ اندر 8 دن انہوں پشاور تو کراچی لے دو، ٹیوننگ ایک واری کر لو 8 دن دے اندر گڈی کتے نہیں جاندی۔ ایک جیب نمازی ہے، فجر بھی پڑھدا ہے، زور بھی پڑھدا ہے، عصر بھی پڑھدا ہے، مغرب بھی پڑھدا ہے، عشاء بھی پڑھدا ہے، سود بھی لگا ہے، حرام بھی لگا ہے، گالاں بھی لگیاں، دل ایڈا سخت میں نہ مانوں میں نہ مانوں۔ اور میرے بھائیو ٹکراں والی نماز کوئی نماز، آپ نے فرمایا یہ کوئی نماز نہیں جیڑی تو پڑھی ہے۔ ذرا دعا کر لو اللہ سانو ٹھہر ٹھہر کے نمازاں پڑھن دی توفیق عطا فرما۔